Hello everyone, this is Shahira Anwar from the Express Tribune. Today we will be talking to someone whose face you have become very familiar with in the recent past. उनकी वीडियोस जो हैं सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही हैं, उन पे मीम्स बन रहे हैं, not just in Pakistan but globally as well. But then what many of us don't know is that she's also been awarded with the Tamgha Imtiaz, which means that she has more to offer than just these viral videos and memes. So today we welcome Seher Kamran to the Express Tribune with us. How are you today? Good, alhamdulillah. अच्छा सर, हम वीडियोस जिस हवाले में हम बात करने वाले जिन वीडियोस के बारे में, उससे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये जो स्कूल की वीडियोस हैं, आप किस कैपेसिटी में स्कूल का पार्ट थी? बिकॉज आई बिलीव यू वर वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स एज वेल ऑफ द स्कूल. एक्चुअली इस स्कूल की फाउंडिंग मेंबर अगर मैं कहूँ तो आई वुड से कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, बिकॉज शी एज द प्राइम मिनिस्टर 95 में जब वो सऊदी अरेबिया गई तो वहाँ की कम्युनिटी की डिमांड थी कि पाकिस्तानियों के लिए भी कोई बेहतर स्कूल होना चाहिए क्योंकि एक एम्बेसी स्कूल वहाँ पे था. तो शी केम अप विद दिस आइडिया ऑफ एन इंटरनेशनल स्कूल. लेकिन मैंने इसको 1999 में ज्वाइन किया और जब मैंने ज्वाइन किया तो उस वक्त जो है ये स्कूल इलीगल एंटिटी था. सो आई प्लेड अ रोल इन गेटिंग दिस स्कूल लाइसेंस्ड, prepared a document, submitted it, and finally ये स्कूल एक लाइसेंस पाकिस्तानी कम्युनिटी स्कूल बना जो कि इंटरनेशनल एजुकेशन दे रहा था. वी वर फॉलोइंग द करिकुलम ऑफ कैम्ब्रिज और ये अक्रेडिटेड भी यूके में था बाय काउंसिल ऑफ इंटरनेशनल स्कूल्स इन यूके और वहीं का करिकुलम पढ़ा रहा था. अच्छा, मूविंग ऑन टू दीज वीडियोस, मैं तो सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपको पता कैसे चला कि सोशल मीडिया पे ये वीडियोस जो हैं वायरल होना शुरू हो गई अचानक से, वो भी इतने सालों बाद? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जिसने भी वीडियो को वायरल किया है, वीडियो वायरल हुई दैट्स अ सेपरेट थिंग. लेकिन मैं कहूँगी कि जो है बहुत एक रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात होती है कि विदाउट परमिशन एंड विदाउट ऑथराइजेशन आप कोई वीडियो जो है वो इस तरीके से ना उसको अपलोड कर सकते हैं, ना जो है उसको जो है आप यूज़ कर सकते हैं. पहली बात ये एक इंटरनल जो है आपने देखा होगा कि वीडियो में कि एक असेंबली की जो है ये वीडियो है, तो इट वाज अ कैजुअल टॉक, इट वाज अ कैजुअल डिस्कशन और ये असेंबली की वीडियो थी. जिसने भी अपलोड किया मैं कहूँगी कि अगर आपकी अपब्रिंगिंग अच्छी है तो आपको फिर कुछ मॉरल एथिकल वैल्यूज को सामने रखना चाहिए. क्योंकि मे बी जब हम कैजुअल टॉक में होते हैं तो हमारा जो है एक हम ये नहीं सोच रहे होते हैं कि जी इसको लोग जो घर की बात होगी ना कि इट वाज विद इन आवर बाउंड्रीज, तो कि हम जो है वो कैसे खड़े हैं, कैसे बिहेव कर रहे हैं, कैसे बात कर रहे हैं, वो आपके घर की बात होती है. सो मेकिंग इट पब्लिक वाज अ नॉन एथिकल थिंग. कैसे वायरल हुई एग्जैक्टली, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरी बेटी ने मुझे बताया कि जो है कि ये मीम्स बन रहे हैं एंड देन आई सॉ दोस मीम्स. और इनिशियली तो मुझे लगा कि जो है इट्स नॉट गुड बिकॉज मुझे उन बच्चों के साथ मुझे लगता था कि बड़ी ज्यादती हुई है जिन बच्चों की बहुत प्योर इनोसेंट ऑनेस्ट सेंटिमेंट्स थे और उन्हें जिस मोहब्बत से वतन के साथ अपनी उसका इजहार किया मोहब्बत का, उसको जो है उस सिंसियरिटी को, उस जो है ऑनेस्टी को जिस तरीके से उसका मजाक उड़ाया गया वो अच्छा नहीं था. बहरहाल अब ये फैल चुकी है. इट्स नॉट लाइक यू नो कि मैं कहूँगी कि अब ये पाकिस्तान में रह गई या जिसने इसको शुरू किया था ये उसके हाथ में. इट इज़ ग्लोबली लाइक यू नो मुझे लगता है कि वो हर एक के हाथ में आ गई. वो बच्चे जो कोविड की वजह से घर में बैठे थे, वो जिनके पास एक्टिविटीज़ में करने को कुछ नहीं था, या जिनको लगा कि दिस इज समथिंग जो है वो डिफरेंट जिसको उनको लेके मीम्स बनाने चाहिए. पहली बात तो जस्ट आई विल लेट यू नो कि ये एक जैसे हम वो बच्चे हैं जो पाकिस्तान में पैदा नहीं हुए या जो पाकिस्तान से बाहर है, जिनके लिए पाकिस्तान जो है उनके या तो डिप्लोमेटिक मिशन के अंदर होता है या थोड़ा बहुत उनके घर के अंदर या स्कूल की चार दीवारी के अंदर, और उनके पास बहुत कम मौके होते हैं कि वो वतन के साथ अपनी वाबस्तगी का इजहार करें. तो ये भी मैं समझती हूँ कि एक ऐसा मौका था कि वी डिसाइडेड कि जी हम जो है वो हफ्ते भर की सेलिब्रेशंस करें. उसमें एक दिन ऐसा भी था कि हम अपने प्लेजेस बताएं कि हम अपने मुल्क के लिए क्या करना चाहते हैं. आज जिन बच्चों का आप मजाक उड़ा रहे हैं, हो सकता है वो बच्चे आज 10 साल के बाद जो है कोई इंजीनियर होगा, कोई डॉक्टर होगा, कोई अपने कैरियर में आगे होगा, किसी की शादी हो गई होगी, यानी एग्जैक्टली दे मस्ट हैव ग्रोन अप. तो और वो उन बच्चों की उस वक्त की मासूमियत का जो है मजाक उड़ाना बिल्कुल गलत है. और सबसे पहली बात ये कि मैं समझती हूँ कि ये चीज समझना चाहिए कि जहाँ वालिदैन अपने बच्चों के साथ सब्र और बर्दाश्त के साथ 1 घंटा नहीं गुजारते, वहाँ पे एक प्रिंसिपल का जो है वो 4000 प्लस स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करना और हर एक को इक्वल अटेंशन देना, उनकी बात को पेशेंस से सुनना और इस पर उनको भी यकीन देना कि जो आप
اپنے پلان کر رہے ہو اس کو ہم اہمیت دیتے ہیں اور اس پہ یقین کرتے ہیں. تو دیٹ واز اے کائنڈ آف کیجول انٹریکشن ود دا اسٹوڈنٹس. اب اس کو جو ہے اس طریقے سے ہائی لائٹ کیا, کبھی مجھے ہنسی بھی آتی ہے, کبھی افسوس بھی ہوتا ہے. آئی ڈونٹ فیل بیڈ فار مائی سیلف بٹ آئی ڈو فیل بیڈ فار دوز اسٹوڈنٹس. اسپیشلی آپ کو پتا ہے کہ بچے بڑے سینسیٹیو ہوتے ہیں, اور وہ اسٹوڈنٹس جو ہیں جب میں ان کو دیکھتی ہوں کہ دے فیل کہ دے ہیو بین ٹرولڈ, تو مجھے اچھا نہیں لگتا. اور ایک طرف میں یہ بھی دیکھتی ہوں کہ گلوبلی وہ لوگ جو جانتے نہیں تھے پاکستان کے بارے میں کچھ, وہ گوگل کر کے اور مجھے میسیجز بھیجتے ہیں اور پاکستان زندہ باد کا مطلب بتاتے ہیں. تو اس ٹو وے. لیکن میں یہ کہوں گی کہ دیر ہیز ٹو بی سم لائک یو نو ایتھیکل ویلیوز. ایون آپ میمس بھی بنائیں تو آپ ان بچوں کے جو پیور سینٹیمنٹس ہیں, کسی کے ہاتھ میں ہتھیار نہیں ہے. سیکریفائس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یو آر گوئنگ ٹو شوٹ یور سیلف. سیکریفائس کا مطلب یہ ہوتا ہے یو آر گوئنگ ٹو ڈیووٹ یور سیلف. اور اس میں ہر چیز کیا ہے مجھے آپ یہ بتائیں, 14 اگست کو 23 مارچ کو کس طرح سے ہمیں ہر طرف پاکستان کے رنگ نظر آتے ہیں. تو وہ لوگ جو ملک سے باہر ہوتے ہیں ان کو تو بہت کم مواقع ملتے ہیں. اچھا, موونگ آن, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب بھی کوئی بھی میم آتا ہے یا کوئی بھی میم کریٹ ہوتا ہے جس کے اوپر بنا ہوتا ہے, یوزلی ان کو کافی سائبر بلینگ کا بھی شکار بن جاتے ہیں. وہ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا؟ اس کے بارے میں اگر تھوڑا بتائیں گے, بیکاز آئی انڈرسٹینڈ کہ وہ کافی پھر مشکل ہو جاتا ہے, اسپیشلی جب آپ اتنا ہر جگہ گلوبلی آپ کا نام یا آپ کا چہرہ اتنا فیمس ہو جائے تو وہ بھی ایک ایشو بن جاتا ہے, اسپیشلی پرسنلی. دیکھیں بات یہ کہ پالیٹکس میں آنا واز اے چیلنج. ٹھیک ہے, جب آپ ایک پریکٹیکل پالیٹکس میں آتے ہو تو میں نے تو بہت فیس کیا. میں نے یہ دیکھا کہ آپ کی ہمارے ہاں ایکچولی وی ہیو کراسڈ آل دی لمٹس, اور ہمارے ہاں کسی بھی شخص کی انٹیگریٹی اور اس کی رسپیکٹ ہر چیز جو ہے وہ چیلنج ہو جاتی ہے. اور ہم اتنا آگے چلے جاتے ہیں پولیٹیکل رائیولریز میں کہ ہم یہ نہیں سوچتے کہ جو ہے وہ ایتھیکل ویلیوز کہاں سے شروع ہوتی ہیں کہاں سے ختم ہوتی ہیں. تو میرے اندر تو اتنی برداشت ہے کہ میں ان کو اگنور کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے, گلوبلی ہم میں سمجھتی ہوں مجھے اچھے برے سارے میسیجز آتے ہیں. دے آر لائک یو نو thousands of people who are sending me messages on my Twitter Messenger, on my Facebook Messenger and otherwise. لائک کہ آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ like people they know you. تو ایک طرح سے تو میں یہ بھی کہوں گی کہ ایک دم سے I have seen like a sudden rise in my followers, چاہے وہ میرے انسٹا کا تھا, چاہے وہ فیس بک تھا, چاہے وہ ٹویٹر تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کچھ لوگ جو ہیں وہ جہاں آپ کا وہ ایک جو اس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک ریسپیکٹفل لائن جو ہے وہ کراس جاتی ہے, ایتھیکل لائن کراس جاتی ہے, تو وہاں پہ شرمندگی بھی ہوتی ہے. اور مجھے زیادہ افسوس یہ ہوتا ہے کہ چلے ہم نے تو ان بچوں کی تربیت کی کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اپنے وطن سے کتنی محبت ہے. اینڈ دس واز ون آف دا ایونٹ لائک یو نو جو انٹرنل ایونٹ تھا, جس کے لیے کوئی پریپریشن نہیں تھی, جس کے لیے سب بچے اپنی بات نہیں کر رہے تھے. لیکن جو یہ کر رہے ہیں ان کی تربیت میں کہاں کمی رہی؟ کیا انہوں نے سوچا کہ ویئر دے آر اسٹینڈنگ ٹوڈے, یعنی آپ کسی کو ابیوز کیوں کر رہے ہو؟ آپ نے انجوائے کرنا ہے, ٹھیک ہے, اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے, آپ اس کو کر لیں. لیکن اب جو ہے وہ لائک ایگزیکٹلی اگر کہیں پر اس حد تک بات چلی جائے کہ آپ کی ٹرولنگ جو ہے کسی کی دل آزاری کا باعث بن جائے, تو آئی وڈ سے کہ دیٹس ناٹ گڈ, اس کو رکنا چاہیے. باقی مجھے تو لگتا ہے بیکم اے گلوبل فگر, دنیا میں ہر جگہ سے مجھے ایجپٹ سے لے کے ترکی سے لے کے کینیڈا سے لے کے یو ایس سے لے کے ہر جگہ سے میسیجز آ رہے ہیں. ون آف مائی کلاس فیلو ہی کالڈ می آفٹر 25 ایئرز آن دی فیس بک میسنجر اینڈ ہی سیڈ کہ میری بیٹی نے مجھ سے پوچھا واٹ یو کین ڈو فار یور کنٹری. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم کیا کہہ رہی ہو, تو اس نے کہا کہ نہیں, کین یو سیکریفائس یور لائف فار یور کنٹری. تو دین شی شوڈ می دی ویڈیو. تو میں نے کہا یہ تو میری کلاس فیلو ہے. تو she didn't believe. تو پھر میں نے اس سے کہا تو now she has connected me with you on this Facebook. تو مطلب آپ کو اس کے پازیٹیو نیگیٹو سارے ایکسپیکٹس کو رکھنا چاہیے سامنے. اور میں تو جو ہے اس کو بہت سی چیزوں کو اگنور کرنے کی عادی ہوں اور اگنور کر دیتی ہوں. لیکن یہ کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں سمجھتی ہوں کہ بہتر نہیں ہے. افسوس ہوتا ہے کہ جو ہے ہم کس قسم کے معاشرے میں ہیں. جو اسٹوڈنٹس ہیں نا ان کے ساتھ میرا تعلق کبھی ٹوٹا نہیں. ٹھیک ہے, میں بڑے فخر سے کہتی تھی کہ میں جو ہوں 5000 بچوں کی ماں ہوں. ٹھیک ہے نا, اور یہ بڑا ایک بات ہوتی ہے کہ جب آپ کا بچوں کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کا ایسا ریلیشن ہو کہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکیں, وہ آپ ان کی بات کو اہمیت دیں, سمجھیں. تو میں ان کے ساتھ تو ہمیشہ میرا ایک تعلق رہا ہے. ان کی ہر اکیڈیمک اچیومنٹ میں, ان کی زندگی کے اچیومنٹس میں, ان کے آگے بڑھنے میں, ان کی دکھ اور ان کی خوشی میں, تو میری ان سے کنیکٹیوٹی رہتی ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے, مطلب بعض جو ہے وہ میں نے ان کی سینسٹیوٹیز بھی دیکھی ہیں, اور بعض جو ہے میں نے ان کو آگے بڑھ کے رسپونڈ کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے. تو ایگزیکٹلی میں ان سے ان ٹچ ہوں. کچھ کے میں نے آپ سے شیئر بھی کیے کہ میسیجز.
तो they are very much part of me. वो तो मैं समझती हूँ कि उनके साथ मैंने कैसा वक्त गुजारा है, एक ऐसा अटूट रिश्ता है जिसको मैं सारी जिंदगी चेरिश करूंगी. मैंने अपने बच्चों में और अपने स्टूडेंट्स में कभी फर्क नहीं किया. So they are very very much part of me. मैं उनके पेरेंट्स भी, वो स्टूडेंट्स भी, वो हर अपनी खुशी का मौका, हर कोई दुख का मौका मुझसे जरूर शेयर करते हैं. एंड आई एम वेरी प्राउड ऑफ देम. और मुझे बड़ी खुशी होती है उनको अपनी जिंदगी में आगे बढ़ते हुए देख के. अच्छा, लास्टली मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अगर आपका कोई मैसेज है फॉर दोज पीपल जिन्होंने ये एक्चुअली स्टार्ट क्रिएट किए मीम्स, और ऑल्सो जो स्टूडेंट्स इन वीडियोस में थे, आप उनको, आप टच में नहीं हैं या जो ये देख रहे हो लेकिन उन्होंने अभी कुछ बोला नहीं, आप उनको अगर कुछ मैसेज देना चाहेंगी? अपने तमाम स्टूडेंट्स को, मैं तमाम स्टूडेंट्स को ये कहूँगी कि आई रिस्पेक्ट यू मोर देन बिफोर. क्योंकि मैं अब वो फ़र्क देख सकती हूँ उन लोगों में जिनके अंदर कोई मॉरल एथिकल वैल्यूज़ नहीं है और जो किसी के जज्बात का जो है मजाक उड़ाते हैं. तो आई फील वेरी प्राउड ऑफ यू पीपल कि आप लोगों के अंदर अपने वतन से मोहब्बत का कितना जज्बा था और जिसमें कोई बुराई नहीं है. अगर कोई शख्स अपने वतन से मोहब्बत करता है, उसको सर्व करना चाहता है, अगर ऐसा ना होता तो इतनी कुर्बानियां देके हम पाकिस्तान ना बनाते. और वो लोग जो कि इस जज्बे को महसूस नहीं कर रहे, तो मैं कहूँगी कि आज भी अगर आपके पास आपका कोई मुल्क ही ना हो, आपका पासपोर्ट ना हो, आपका शनाख्ती कार्ड ना हो, तो आप क्या होंगे? और अगर आपको इस चीज़ की कदर है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि आप ये कहें कि आपको अपने मुल्क से कोई वास्ता ही नहीं है? तो मैं ये समझती हूँ कि दिस इज लाइक एक हर शख्स के अंदर अपने को महसूस करना चाहिए है और उस पर फख्र करना चाहिए, उस पर शर्मिंदगी की कोई बात नहीं है. और एग्जैक्टली आई लव ऑल माय PIS students. Thank you so much, sir. It was lovely talking to you today. Thank you, same here. And we wish you all the best for your future. And I'm sure कि आपके students में आपका बहुत contribution रहा होगा जो भी उन्होंने अभी achieve किया है. Thank you so much for doing that for the country as well. Thank you so much, sir. Thank you. Pakistan Zindabad. Okay, Allah Hafiz.